बिस्मिल्लाह मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद मोहम्मद मेहदी रिज़वी एक मरतबा फिर आपके सामने करबला मुक़द्दसा से बराह रास्त मैं हुसैनी हूँ प्रोग्राम में शब बुध हाज़िर हूँ। आपके लिए करबला मुक़द्दसा की ज़ियारत लेकर, आपके लिए करबला की खैरात लेकर, आपके लिए करबला की शिफा लेकर, आपके लिए इमाम हुसैन वाबुल हवाइश की दुआ लेकर, आपके लिए करबला से बहुत सारी सौगात लेकर, क्योंकि आज हम बैनुल हरमैन मौजूद हैं और इसके साथ साथ शब ईद मुबाहला भी है, जिसकी मुबारकबाद हम आप सब की खिदमत में और वक्त के इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में पेश करते हैं। यकीनन बड़ी खुशकिस्मती है उसकी जो शब ईद मुबाहला करबला में मौला को सलाम करने का मौका पाए, अपने फ़ोन को उठाएं, नंबर दिया है, सलाम करें। उससे पहले आइए मिलकर हम मौला की बारगाह में सलाम पेश करते हैं आपके तरफ से, आपके मरहुमीन की तरफ से और जुमला मोमिनीन मोमिनात की तरफ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़्लिल अब्बास या बना अमीरिल मोमिनीन वबना सय्यदिल वसीन। अस्सलामु अलैका या क़मरल अशीरा या क़तियल कफ़ैन या कफ़ील ज़ैनबुल हौरा। अस्सलामु अलैका या मन मज़ा अला बसीरते मिन अम्रिह। अस्सलामु अलैका या मन वफ़ा बेबैअतिही। अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज या अबल फ़ज़्लिल अब्बास अलैहिस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मोमिनीन व इब्ना सय्यदिल वसीन। अस्सलामु अलैका या खामिसा सहाबिल किसा। अस्सलामु अलैकुम व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़नाइक। अलैकुम मिन्नी सलामुल्लाहि अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन नहार व लजअलहु अल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम जमीअ शुहदाए व असराए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी तरफ से जुमला मोमिनीन मोमिनात मरहुमीन जो इस दुनिया से गुज़र गए हैं, सब की तरफ से इस वक्त बारगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, बारगाह अबुल फ़ज़्ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम में हमने ज़ियारत अदा की। अब वक्त आ गया है कि ये शब ईद आप अपने मोबाइल से मौला को सलाम करने के लिए दिए गए नंबर पर हमें कॉल करें। ईद मुबाहला जिसकी हकीकत और जिसके फ़ज़ाइल दुनिया का कौन इंसान नहीं जानता है। अज़ीज़ों, दुनिया में ख़ुद को सिद्दीक़ीन कहने वाले, सादिक़ कहने वाले बहुत लोग मिल जाएंगे,
مگر جسے دشمن صادق اور صدیق کہے وہ صرف ذات آل محمد علیہ السلام ہے۔ تو یہ عید عید صادقین ہے، یہ عید عید مباہلہ ہے، یہ کامیابی کی عید ہے، یہ وہ عید ہے کہ جس میں اہل بیت علیہ السلام پنجتن کو دیکھ کر دشمنوں نے یہ کہا کہ خدا کی قسم ایسے چہرے کو دیکھ رہا ہوں، اگر یہ اپنے ہاتھ کو بد دعا کے لیے اٹھا دیں تو پہاڑ بھی اپنی جگہ چھوڑ دے۔ تو شب عید مباہلہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیسی ہیں آپ؟ انشاءاللہ بخیر و عافیت سے ہوں گی؟ جی ہاں جی، بہت بہت شکریہ جی مولا کو اور آپ سب کو عید مباہلہ کی شب بہت بہت مبارک۔ آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو اور جی۔ مولا معذرت آپ کا نام جان سکتا ہوں؟ آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ جی میں انڈیا سے بول رہی ہوں، انڈیا میں ایک بہت سے چھوٹے سے گاؤں سے بول رہی ہوں۔ میرا نام مہناز ہے، مہناز بیگم۔ جی مہناز صاحبہ ماشاءاللہ الحمدللہ، یہ خوش قسمتی ہے آپ کی کہ آج سب سے پہلا کال مولا کی بارگاہ میں سلام کرنے کے لیے آپ کا آیا ہے۔ یقیناً یہ موقع مولا نے فراہم کیا ہے۔ تو آپ شب عید مباہلہ ہے، کربلا ایک طرف باب الواج ایک طرف امام حسین، سلام پیش کریں اور دل کی حاجت طلب کریں۔ بسم اللہ۔ جی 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 شکریہ شکریہ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین وابن سید السیدین، السلام علیکم یا ابن خاتمۃ نساء العالمین، السلام علیکم السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم اللہ۔ السلام علیکم۔ جی الحمدللہ، دیکھیے مولا کی بارگاہ میں سلام کرنے کے لیے دنیا کے کونے کونے سے فون آ رہے ہیں، اور یقیناً یہ شب عید مباہلہ ہے، بڑے خوشی کی شب ہے۔ کربلا مقدسہ بین الحرمین، ایک طرف باب الوفا ایک طرف باب الصبر۔ یقیناً انسان کے اندر عقیدت ہونی چاہیے مولا کو سلام کرنے کے لیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں صدف بات کر رہی ہوں انڈیا سے۔ جی آپ کا استقبال ہے کربلا مقدسہ امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں، آپ کا استقبال ہے۔ آپ اس وقت بین الحرمین ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ اپنا سلام اپنی عقیدت مولا کی بارگاہ میں پیش کریں۔ بسم اللہ۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعلی السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم تمام شہداء شہیدان کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا مولا فضل العباس ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی الحمدللہ آپ نے زیارت بھی کی، آپ کا نام امام حسین علیہ السلام کے پرچم مبارک پر لکھ دیا گیا، آج آپ کا نام یہاں موجود ہے۔ انشاءاللہ کل خود آپ مولا کی بارگاہ میں حاضری دیں گے، ہماری یہی دعا ہے اس مقام سے بہت شکریہ۔ شکر للہ۔ یہ امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ کا مقصد یہی ہے کہ دنیا کے ہر کونے میں علوم آل محمد، احکام آل محمد، پیغام آل محمد اور زیارت کربلا پہنچا دی جائے، زیارت ائمہ علیہ السلام پہنچا دی جائے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آپ کا اسم گرامی کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ عدیل بات کر رہا ہوں پاکستان سے۔ جی عدیل صاحب آپ کا استقبال ہے امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ اور جوار میں۔ بسم اللہ، آپ کے سامنے روضہ مبارک باب الحوائج امام حسین ہے، سلام پیش کریں، اپنی حاجات کو بیان فرمائیں۔ سب سے پہلے میں زیارت پیش کروں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن حسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔
अस्सलामु अलैका या क़ाइम आले मोहम्मद, अस्सलामु अलैका हसन, अस्सलामु अलैका बक़ियतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब मोमिनीन और मोमिनात को दुनिया में जहाँ कहीं भी ईद मुबारक। जी माशाल्लाह, अल्लाह आपकी ज़ियारत कबूल फरमाए। आपका इसमें गिरामी जो है वो परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी लिख दिया गया है। आज यहाँ आपका नाम मौजूद है, दुआ है कल बारगाह इमाम हुसैन में आपकी भी हाज़िरी हो। मौला आपको भी जल्द अज जल्द करबला और सारी ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए। इल्तिमास दुआ, खुदा हाफिज़, अमानिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मीडिया ग्रुप का मकसद आपको ज़ियारत करवाना है। आप भी दुनिया के किसी भी कोने में हो, उनका सपोर्ट करें, उनके साथ आएँ ताकि ये काम और भी ज़्यादा अंजाम पाए। सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आपका इसमें गिरामी कहाँ से बोल रही हैं आप? मैं सैयदा सदफ फातिमा बांग्लादेश से बात कर रही हूँ। जी आपका इस्तकबाल है इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जवार में। आप सारी सरहदों को पार करके मौला की बारगाह में आइए, सलाम पेश करें बाबुल हवाइज की बारगाह में, इमाम हुसैन की बारगाह में। बिस्मिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन अली इब्न अबी तालिब हैदर खरार व इब्न सय्यदुल बिस्मीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या अली इब्न हसन मुज्तबा, अस्सलामु अलैका या सय्यद शबाब अहले जन्नह, अस्सलामु अलैका या हुसैन मज़लूम शहीद करबला। सब मिल के पढ़ें। अस्सलामु अलल हुसैन अलैहिस्सलाम व अला अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम व अला औलाद हुसैन अलैहिस्सलाम व अला अस्हाब हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैका या सक़ा सकीना या अबल फज़ल अब्बास या काशिफुल खरबिल वजल हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैका या सय्यदुल आबिदीन या सय्यदुल साजिदीन या इब्न सय्यदुल शुहदाए, अस्सलामु अलैका या उस्मान करबला व सिरान शाम, अस्सलामु अलैका या अहले बैत नबुव्वा व मादन रसाला, अस्सलामु अलैका या मुख्तलिफुल मलाइका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौला आपकी ज़ियारत को कबूल फरमाए। इंशाअल्लाह हमारी दुआ है बारगाह इमाम हुसैन बाबुल हवाइज में, अल्लाह आपकी ज़ियारत को कबूल फरमाए, अल्लाह आपके हाजात को कबूल फरमाए। हम आप सब के हक़ में दुआ गो हैं। आपका नाम परचम पर भी लिख दिया गया है। अगर आप इजाज़त देंगी तो बहुत सारे ज़ायरीन दुनिया के कोने कोने से हैं, वो भी मौला की ज़ियारत करना चाहते हैं। सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी आपका इसमें गिरामी कहाँ से बोल रहे हैं आप? जी मैं इंडिया ईस्ट बंगाल से बोल रहा हूँ, कलकत्ता। आपका ये नाम जान सकता हूँ? जी मोहम्मद बाकर अली। मोहम्मद बाकर अली साहब, आपका इस्तकबाल है इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जवार में। एक तरफ बाबुल हवाइज इमाम हुसैन की बारगाह में सलाम पेश करें, अपनी हाजात को तलब करें। शब ईद मुबाहला है और बारगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। बिस्मिल्लाह। इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व अला अली औलाद हुसैन व अला अस्सलामु अलैकुम जमीअ व रहमतुल्लाह। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या मौला आपकी ज़ियारत को कबूल फरमाए, आपकी हाजात को कबूल फरमाए। आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी लिख दिया गया है। जी हमारी जो है वो दुआ है, अल्लाह आप सबको करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। रज़ानी बात कर रहा हूँ, वाहिद मेरी दुआ में। जी आपका इस्तकबाल है इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जवार में बारगाह में। आप अपना सलाम
مولا باب الحوائج اور مولا حسین کی بارگاہ میں پیش کریں، اپنے حاجات کو طلب کریں، مولا قبول فرمائیں گے۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین سید المسیح، السلام علیکم یا فاطمۃ اللہ سید النساء العالمین، السلام علیکم یا مولاي انصار المستهزئین مع جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا زیارت کو قبول فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ اور ساری نیک حاجات کو قبول فرمائے۔ آپ کا نام بھی پرچم امام حسین علیہ السلام پر لکھ دیا گیا۔ آج آپ کا نام یہاں موجود ہے، کل خود بھی آپ بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں تشریف لے کر آئیں، ہماری یہی دعا ہے۔ نام اور لکھ دیں جی انشاءاللہ، جی ضرور آپ نام بھیج دیجئے، انشاءاللہ لکھ دیا جائے گا۔ ابھی وقت کم ہے اور بہت لوگ کال کر رہے ہیں زیارت کرنے کے لیے، تو سب کو تھوڑا تھوڑا موقع ملنا چاہیے۔ انشاءاللہ ضرور سب کا نام پرچم پر لکھا جائے گا اور سب کے حق میں دعا کی جائے گی۔ اجازت چاہتے ہیں، فی امان اللہ۔ جی الحمدللہ، شب عید مباہلہ جہاں بھی آپ بیٹھے ہوں، آج ہمیشہ آنے والے وقت میں نمبر اسکرین پر دیا ہوا ہے، کہیں پر بھی بیٹھے ہو، دنیا کے کسی کونے میں، امریکہ، لندن، کینیڈا، انڈیا، پاکستان، بس فون اٹھائیں مولا کو سلام کرنے کے لیے اور مولا کو سلام پیش کریں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آپ کا اسم گرامی کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ ہلو جی، لگتا ہے مشکلات ہوتی رہتی ہیں فون میں، نیٹ ورک میں، مگر جہاں پر دل کا معاملہ ہو، جہاں پر عشق اہل بیت علیہ السلام ہو، وہاں پر مشکلیں نہیں آیا کرتی ہیں، مشکلیں دور ہو جاتی ہیں۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام یا علیہ السلام مدد۔ یا علیہ السلام مدد۔ جی اسم گرامی آپ کا کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ میں سید صادق حسین نقوی عرض کر رہا ہوں اسلام آباد سے۔ جی ماشاءاللہ صادق حسین صاحب، آپ کا استقبال ہے امام حسین علیہ السلام کی نگری میں۔ باب الوفا ایک طرف باب الصبر ہے، اپنا سلام پیش کرے، اپنی حاجت طلب کرے، مولا قبول فرمائیں گے۔ اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکہ یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکہ یا باب الحوائج یا ابو الفضل العباس ابن امیر المومنین، السلام علیکہ یا جمیع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ مولا آپ کی زیارت کو قبول فرمائے، آپ کی حاجتوں کو قبول فرمائے۔ آج آپ نے مولا کی بارگاہ میں سلام پیش کیا، آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام پر لکھا گیا ہے، آج آپ کا نام ہے، کل خود آپ کی حاضری ہوگی، ہماری دعا ہے بارگاہ امام حسین سے یہی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، فی امان اللہ۔ جی الحمدللہ، یہ ہر شب بدھ جو پروگرام ہوتا ہے، بہت دیکھ رہے ہیں آپ، موقع نہیں مل رہا ہے کہ میں اپنی باتیں کہوں، کیونکہ زائرین جو ہے مولا کی بارگاہ میں سلام کرنا چاہتے ہیں اور یہی ہمارا مین مقصد ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آپ کا اسم گرامی کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ جی وہی بات میں کر رہا تھا کہ نیٹ ورک میں پرابلم ہو سکتی ہے، مگر عشق اہل بیت علیہ السلام میں پرابلم نہیں ہو سکتی، وہ ہر جگہ پہنچ جاتا ہے، کہیں بھی بیٹھے رہیں آپ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ کا اسم گرامی کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ جی برادر، میرا نام امتیاز حسین اور میں پاکستان میرٹ سے۔ جی امتیاز حسین صاحب، آپ کا استقبال ہے جوار امام حسین علیہ السلام میں، بین الحرمین میں۔ آپ اپنا سلام اور اپنی حاجتوں کو مولا باب الوفا باب الصبر کی بارگاہ میں بیان فرمائے، مولا قبول فرمائے۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ابا عبداللہ حسین علیہ السلام،
السلام علیکم اولاد الحسین السلام السلام علیکم الحسین السلام علیکم شہدائے کربلا مولا کو واسطہ معصوم سکینہ کرام یہ سب کی نظر اکرام ہر نصیب دور کرے مولا. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی الحمدللہ. دیکھیے یہ امام حسین علیہ السلام کا مقصد جو ہے میڈیا گروپ کا قناة امام حسین علیہ السلام کا کہ دنیا کے کونے کونے تک جو ہے پہنچایا جائے. کیا پہنچایا جائے؟ امام حسین علیہ السلام کا پیغام پہنچایا جائے. یہی مقصد ہے اور آپ اس کار خیر میں ہمارا ساتھ دے سکتے دنیا کے کسی کونے میں بیٹھ کر، کیونکہ یہ جو کار خیر انجام دیا جا رہا ہے کربلا مقدسہ سے، اس میں آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. اس میں آپ بھی ہدیے کے ذریعے، نیاز کے ذریعے، تاکہ یہ آپ کی طرف سے بھی ثواب جاریہ کے طور پر ہمیشہ چلتا رہے. کیوں؟ کیونکہ ہر انسان یہ چاہتا ہے زندگی میں کچھ ایسا کر کے جائے کہ مرنے کے بعد اس کے کام وہ ثواب کے طور پر آئے، اس کے نامہ اعمال میں جوڑا جائے. عزیزو یہی گزارش ہے. السلام علیکم. یہی گزارش ہے ہماری کہ آپ سب جہاں بھی ہوں، امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ آج شب بدھ جو پروگرام ہوتا ہے اردو ٹی وی 4 کا، اس پر کال کریں اور مولا کی بارگاہ میں سلام پیش کریں. السلام علیکم. بسم اللہ. وعلیکم السلام اور صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ. سلام پیش کریں مولا کی بارگاہ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ یا عبداللہ، صلی اللہ علیہ یا عبداللہ، صلی اللہ علیہ یا عبداللہ. السلام علیکہ یا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم وعلی آل الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکہ یا ابو الفضل عباس علیہ السلام. السلام علیکہ یا قمر بنی ہاشم. السلام علیکہ یا سکائے سکینہ یا باب الحوائج. السلام علیکہ یا صاحب الزمان. علمان علمان علمان. Millions of salutations to all my beloved Masoomin Imam. Mola accept my salam, fulfill all my hajats, bless me and my husband. We both will visit Karbala for Ashura and Arba'in, and Mola bless us and grant us good health. Labbaik ya Hussain alayhi salam. مولا زیارات کو قبول فرمائے، آپ کی حاجت کو قبول فرمائے. آپ کا نام بھی پرچم امام حسین علیہ السلام مولانا صاحب آپ پر سے لکھ ایک دیا گیا. ریکویسٹ ہے کہ پرچم میں ریحان بانو اور ظفر الزماں لکھ دیجئے، ہمارے شوہر بھی زیارت کرنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ ضرور بھی ضرور لکھ دیا جائے گا. آپ وہ نام بھیج دیں، کیونکہ آپ جانتی وقت کم ہے اور زیادہ لوگ زیارت کرنے والے ہیں، اس وجہ سے محدود وقت میں جو ہے ایک نام آپ کا لکھا گیا. انشاءاللہ بعد میں ان کا بھی نام لکھ کر بھیج دیا جائے گا. اجازت چاہتا ہوں اسی کے ساتھ تاکہ اور لوگوں کو بھی زیارت کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کا اس میں سرکار سید فراز حسین عبدی فرام کراچی پاکستان. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کرم. سید فراز حسین صاحب آپ کا استقبال ہے امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں. جوار میں محرم بھی قریب ہے، شب عید مباہلہ بھی ہے. سلام کرے باب الحوائج کی ذات کو، امام حسین کی غربت کو اور حاجتوں کو مانگے. بہت شکریہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکہ اخی ابو الفضل العباس العبدال. یا مولا یا مولا یا مولا ادرکنی. السلام علیکہ یا مولا یا صاحب نصر والزمان. السلام علیکہ یا مولا یا ابا عبداللہ الحسین السلام. یا مولا یا مولا یا مولا جی مولا آپ کی حاجات کو قبول فرمائے، آپ کی زیارات کو قبول فرمائے. یقیناً عشق امام حسین علیہ السلام کے لیے شرط نہیں ہے کہ بارگاہ میں کہیں بھی ہوں اگر آنسو نکل آیا اس کا اجر بی بی زہرا آپ کو دیں گی. یقیناً اس کا اجر رسول اللہ کے پاس ہے. اس کا اجر جو ہے
अइम्मा अलैहिमुस्सलाम मौलाए मुत्तक़ियान देंगे। नाम हुसैन पर निकलने वाला आंसू मोमिन की नजात है, मोमिन की ज़मानत है। ये आंसू नहीं है बल्कि ये आंखों से मोती बनकर आपके लिए इंशाअल्लाह आपकी सिफारिश के लिए क़यामत के दिन काम आएंगे। अल्लाह जज़ाए खैर दे। ज़रूर भी ज़रूर। मौला आपकी हाजात कबूल फरमाए, मौला नेक हाजात कबूल फरमाए। या अल्लाह बेहक़ इमाम हुसैन जल्द अज जल्द आपको करबला सारी ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए। हमारी ख़ास दुआ आप सब के लिए है इंशाअल्लाह। ज़रूर भी ज़रूर। इजाज़त चाहते हैं इसी के साथ इंशाअल्लाह। फ़ी अमानिल्लाह। देखिए ये अक़ीदत है, ये मोहब्बत अहले बैत है, ये इश्क़ इमाम हुसैन है। क्यों ना हो, हुसैन उस ज़ात का नाम है जिसका नाम ज़बान पर आ जाए तो आँखों में अश्क आ जाता है, और उनके आंसुओं का सवाब इंसान के बस की बात नहीं है जानना। उनके आंसुओं का अज्र जो है वो इंद अल्लाह है, इंद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है, इंद अइम्मा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम है। क्योंकि अज़ीज़ो आज शब ईद मुबाइला है, आज से 6 दिन के बाद इस्तक़बाल होगा, यही करबला होगी। अय्याम अज़ा का परचम लहराया जाएगा, लाल सुर्ख फरहरा उतारा जाएगा, काला फरहरा लगाया जाएगा। किस बात का ऐलान किया जाएगा? वक्त इमाम हुसैन आ गया, गम हुसैन का वक्त आ गया। उस वक्त भी हम आपके साथ मौजूद होंगे। आप दिए गए नंबर पर कॉल करें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मीडिया ग्रुप आपको ज़ियारत भी करवाएगा, इमाम हुसैन के पैगाम को भी आप तक पहुँचाएगा। यही मकसद है करबला से, और दूसरा मकसद नहीं है। सलामुन अलैकुम। यही मकसद है, यही चाहत है, यही ख्वाहिश है कि दुनिया के कोने कोने तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मीडिया ग्रुप 5 ज़बानों में है, फ़ारसी, अरबिक, इंग्लिश, उर्दू और टर्की ज़बान में। क्या मकसद? हर सब तक पहुँचे। और इस कार्य खैर में आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। इमाम हुसैन के ज़ायरीन के लिए न्यास के तौर पर, सबील के तौर पर, हदिये के तौर पर कुछ भी करें आप, क्योंकि ये कार्य खैर मोमिनीन के लिए किया जा रहा है, मोमिनीन की मदद से। और यकीनन दुनिया के कोने कोने में जहाँ से भी आप देख रहे हैं, जहाँ से भी आप बैठे हुए हैं, जब भी आप देखा करिए तो दिल से इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पुकारा करिए, इमाम मदद करने आएंगे। और यकीनन बार बार मैं आप कह रहा था कि मुहर्रम और आप अपनी तरफ से अगर मजलिसें कराना चाहते हैं, सबील इमाम हुसैन कराना चाहते हैं, न्याज़ इमाम हुसैन कराना चाहते हैं, इमाम हुसैन टीवी को डोनेशन भी करना चाहते, तो आप बेशक इस कार्य खैर में शामिल हो सकते हैं। और यकीनन आप जब भी कभी करबला तशरीफ़ लाएँ तो ख़ुद आकर अपनी आँखों से देखें कि ये सिलसिला जारी भी है और सारी भी है मोमिनीन की मदद के लिए, मोमिनीन तक पैगाम आले मोहम्मद, उलूम आले मोहम्मद पहुँचाने के लिए। ये देखिए, सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, आपका इसमें गिरामी कहाँ से बोल रही हैं आप? मिसबा रुबा पाकिस्तान से मैं बात कर रही हूँ। जी, आपका इस्तकबाल है इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में, जवार में। अपने दिल की हाजतों को मौला की बारगाह में सलाम पेश करके तलब करें, मौला कबूल फरमाएंगे। सबसे पहले मैं मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम को आज की रात ईद मुबारक की मुबारकबाद देना चाहती हूँ। और शहजादी बीबी सकीना अलैहिस्सलाम के पाक आमद के भी मुबारकबाद देना चाहती हूँ। जी, जल्दी आप मौला की बारगाह में सलाम पेश करें। वजह यह वक्त बहुत कम बचा है, अब 2 से 3 मिनट, तो आप सलाम पेश कर लें। हाँ, जी बिस्मिल्लाह। जी, उनकी मुबारकी के सदके में बीबी जो मेरी सारी हाजतें हैं बीबी पूरी फरमाए और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम पूरी फरमाए। इलाही आमीन। गाजी अब्बास मौला भी मोहम्मद आले मोहम्मद के सदके में, आज की रात के सदके में जो भी हाजात है मौला दिलों के राज खूब जानते हैं, हमारे जो हाजते हैं मौला पूरी फरमाए। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम तर हाजात को कबूल फरमाए, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। आपका नाम भी परचम पर लिख दिया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का भी प्रोग्राम आप सब ने सलाम किया मौला की बारगाह में, अपनी हाजत तलब की। इसी के साथ इजाज़त चाहते हैं इस सदा के साथ। जहाँ भी आप बस एक मरतबा दिल से लिखें, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या अब्बास,
مولا مدد کو آئیں گے انشاءاللہ.